बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला के फजल करम से और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत से हम आपको अपने सिलसिला वार हदीस नबवी की आज की एक और किस्त में खुशामदीद कहते हैं। इस सफर में हम हदीस के सबसे मुस्तनद मजमूआ सही बुखारी को बयान कर रहे हैं, जिसे उम्मत ने इस कुरान करीम के बाद सबसे मोतबर किताब करार दिया है। हर हदीस जिसको हम बयान करेंगे वो सिर्फ अल्फाज का बयान नहीं है, बल्कि ये हदायत का चिराग है, सुन्नत रसूल का एक दरीचा है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाजवाल हिकमत की याददानी है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से बेहतरीन वो है जो इल्म सीखे और सिखाए। इन हदीस को सुनकर और इन पर गौर करने से हम इल्म को फैलाने, सुन्नत के हिया के इस अजीम मिशन में हिस्सा ले रहे हैं। हर किस्त में इंशाअल्लाह ताला हम एक हदीस पेश करेंगे और कर रहे हैं, इसका मफहूम बयान करेंगे। तो दोस्तों, बहनों, भाई, अल्लाह ताला हमारे दिलों को समझने के लिए खोल दे और हमें अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आइए आज की मुबारक हदीस सही बुखारी की हदीस नंबर 3 बयान करते हैं। हमको यहया बिन बकसीर ने ये बयान कर रहे हैं, बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, वो कहते हैं कि हमको यहया बिन बकीर ने ये हदीस बयान की। वो कहते हैं कि इस हदीस को हमको लैस ने खबर दी। लैस अकील से रवायत करते हैं, अकील इब्न शहाब से, वो अरवा बिन जुबैर से, वो उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला से नकल करते हैं कि उन्होंने बतलाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का इब्तिदाई दौर अच्छे, सच्चे, पाकीज़ा ख्वाबों से शुरू हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में जो कुछ देखते वो सुबह की रोशनी की तरह सही और सच्चा साबित होता। फिर मन्ने जानब कुदरत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तन्हाई पसंद हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गारे हरा में खलवत नशीनी इख्तियार फरमाई और कई कई दिन और रात वहां मुसलसल इबादत, याद इलाही और जिक्र और फिक्र में मशगूल रहे। जब तक घर आने को दिल चाहता तो तोशा हमरा ले हुए वहां रहते। तोशा खत्म होने पर ही अहलिया मोहतरमा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास तशरीफ लाते और कुछ तोशा हमरा लेकर फिर वहां जाकर खलवत में चले जाते। यही तरीका जारी रहा यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हक़्क़े मनकशफ हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हराई में क़याम पजीर थे कि अचानक जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए और कहने लगे, ए मोहम्मद, पढ़ो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैंने कहा कि मैं पढ़ना नहीं जानता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि फरिश्ते ने मुझे पकड़कर इतने जोर से खींचा कि मेरी ताकत जवाब देगी। फिर मुझे छोड़कर कहा कि पढ़ो। मैंने फिर वही जवाब दिया कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। इस फरिश्ते ने मुझको नहायत ही जोर से खींचा कि मुझको सख्त तकलीफ महसूस हुई। फिर इसने कहा कि पढ़ो। मैंने कहा कि मैं पढ़ा हुआ नहीं हूं। फरिश्ते ने तीसरी बार मुझको पकड़ा और तीसरी मर्तबा फिर मुझको बेचा, फिर मुझे छोड़ दिया और कहने लगा कि पढ़ो अपने रब के नाम की मदद से जिसने पैदा किया और इंसान को खून की फटकी से बढ़ाया। पढ़ो और आपका रब बहुत ही मेहरबानियां करने वाला है। बस यही आयतें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिब्राईल अलैहिस्सलाम से सुनकर इस हाल में गारे हरा से वापस हुए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल इस अनोखे वाक़े से कांप रहा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खदीजा के यहाँ तशरीफ लाए और फरमाया कि मुझे कंबल उड़ा दो, मुझे कंबल उड़ा दो। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कंबल उड़ा दिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डर जाता रहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ौजा मोहतरमा हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला को तफसील के साथ ये सारा वाक़या सुनाया और फरमाने लगे कि मुझको अब अपनी जान का खौफ हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया मोहतरमा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ठार से बंद आई और कहा कि आपका ख्याल
صحیح نہیں ہے۔ اللہ کی قسم آپ کو اللہ کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ آپ تو اخلاق فاضلہ کے مالک ہیں، آپ تو کنبہ پرور ہیں، بے قصوں کا بوجھ اپنے سر پر رکھ لیتے ہیں، مفلسوں کے لیے آپ کماتے ہیں۔ مہمان نوازی میں آپ بے مثال ہیں اور مشکل وقت میں آپ امر حق کا ساتھ دیتے ہیں۔ ایسے اوصاف والا انسان یوں بے وقت ذلت اور خواری کی موت نہیں پا سکتا۔ پھر مزید تسلی کے لیے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئی، جو ان کے چچا زاد بھائی تھے اور زمانہ جاہلیت میں نصرانی مذہب اختیار کر چکے تھے اور عبرانی زبان کے کاتب تھے۔ چنانچہ انجیل کو بھی حسب منشا خداوند عبرانی زبان سے لکھا کرتے تھے۔ انجیل سریانی زبان سے نازل ہوئی تھی، پھر اس کا ترجمہ عبرانی زبان میں ہوا۔ ورقہ ان کو لکھتے تھے، وہ بہت بوڑھے ہو گئے تھے، یہاں تک کہ ان کی بینائی بھی رخصت ہو چکی تھی۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سامنے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات بیان کیے اور کہا کہ اے چچا زاد بھائی، اپنے بھتیجے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو زبانی ذرا ان کی کیفیت سن لیجیے۔ وہ بولے کہ بھتیجے، آپ نے جو کچھ دیکھا ہے اس کی تفصیل سناؤ۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے از اول تا آخر پورا واقعہ سنایا ہے، جسے سن کر ورقہ بے اختیار ہو کر بول اٹھے کہ یہ تو وہی ناموس معزز رازدان فرشتہ ہے جسے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وحی دے کر بھیجا تھا۔ کاش میں آپ کے اس عہد نبوت کی شروع ہونے پر جوان عمر ہوتا، کاش میں اس وقت تک زندہ رہتا جب کہ آپ کی قوم آپ کو اس شہر سے نکال دے گی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سن کر تعجب سے پوچھا کہ کیا وہ لوگ مجھ کو نکال دیں گے، حالانکہ میں تو ان میں صادق اور امین اور مقبول ہوں۔ ورقہ بولا، یہاں یہ سب کچھ سچ ہے، مگر جو شخص بھی آپ کی طرح امر حق نے لے کر آیا، لوگ اس کے دشمن ہی ہو گئے۔ اگر مجھے آپ کی نبوت کا وہ زمانہ مل جائے تو میں آپ کی پوری مدد کروں گا، مگر ورقہ کچھ دنوں کے بعد انتقال کر گئے۔ پھر کچھ عرصہ تک وحی کی آمد موقف ہو گئی۔ الحمدللہ پیارے بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ہم صحیح بخاری کی آج کی حدیث کے آخر تک پہنچ گئے ہیں۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ، ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کلام سے نوازا، ہمیں ان حدیث کو سمجھنے کی عقل اور اخلاص کے ساتھ ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ہمارے دلوں کو ایمان سے اور ہمارے اعمال کو نیکی سے اور ہماری زبانوں کو سچائی سے بھر دے، ہمیں کمزوری، غرور اور بھول پن سے بچا۔ ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جو قرآن پاک اور سنت رسول پر محبت اور انکساری کے ساتھ عمل کرتے ہیں۔ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہماری کوششوں کو قبول فرما اور قیامت کے دن ہمیں اپنی رحمت کے سامنے سائے میں اور اپنے نبی کی صحبت میں جمع فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔